अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ आप सबकी दुआओं से। और आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज की वीडियो तो आपको वही टाइटल थंबनेल से पता चल ही गया होगा, क्योंकि बहुत से लोगों का क्वेश्चन आया था इंस्टा पे भी और इस पे भी एक दो मैसेज आए कि प्लीज़ आप दोबारा इस पे वीडियो बनाएं। तो आज मैं आपको इसके मिरेकल भी बताती हूँ, इसके मौज़ात भी बताती हूँ और इसने मेरी लाइफ में मुझे क्या क्या दिया मैं ये भी बताऊंगी आपको। प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही मोटिवेशनल वीडियो है। आज भी अभी शाम का टाइम है, मैं डेली पढ़ रही हूँ, ठीक है। सूरत बकरा मैं डेली पढ़ रही हूँ। इस पे मेरा इतना यकीन हो चुका है, इतना यकीन हो चुका है कि मुझे ज़रा जब भी कोई फील होता है ना, कोई भी चीज़, कोई भी कमी, कोई भी डिप्रेशन, एंग्जाइटी या कुछ भी एनीथिंग, कभी इंसान है हो ही जाता है, मैं इसको जो है ना डेली स्टार्ट कर देती हूँ। और आपको भी मैंने यही बोला था और आज मैं आपको बताऊँगी इसने मुझे क्या क्या दिया, इसने मेरी लाइफ में क्या क्या मौज़ात हुए। खैर, अपने जो है उस टॉपिक की तरफ आते हैं। ये सूरत बकरा जो है ना बहुत फजीलत वाली सूरह है। सबसे पहले तो देखें, इससे आपका जादू ख़त्म, उसका तोड़ है। मतलब ब्लैक मैजिक तक का जो है ना, ब्लैक मैजिक भी हो जाए ना, ये उसको ख़त्म करती है। तो सोचें ये कितनी पावरफुल सूरह है। आप इसको यकीन के साथ पढ़ें। देखें, मैं अपनी स्टोरी पहले भी आपको सुनाई थी, जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं वो जानते हैं, अब जो न्यू हैं वो नहीं जानते। शायद उन्होंने कहा कि आप दोबारा इस पर वीडियो बनाएं, आप हमें एक्सप्लेन करें। मैं बहुत सख्त बीमार हो गई, इतनी कि सारे टेस्ट जो है ना वो भी क्लियर थे, मतलब क्लियर ही थे। कभी कुछ आता था, कभी कुछ, कभी बीपी अप, कभी मैं 3 वीक्स तक हॉस्पिटलाइज रही, हॉस्पिटल में रही। मुझे ट्रीट किया जा रहा और बुखार कभी अप डाउन बहुत ज़्यादा, कोई समझ डॉक्टर्स को नहीं आ रही थी कि हम क्या करें। अब सही बात है, डॉक्टर थे, उन्होंने अपने पैसे भी बनाने थे, ट्रीटमेंट भी करना था और उनको क्या। तो बस तबीयत में कोई भी, मतलब हमारा भी ध्यान ऐसा ना, हमारा भी नहीं ध्यान गया इस चीज़ की तरफ कि शायद कुछ हो। पता नहीं, कहते हैं ना कि अल्लाह ताला आपके लिए रास्ते बनाता है, कोई फरिश्ता मतलब इंसान के रूप में आ जाता है, आपकी हेल्प होती है। कोई आया, उन्होंने कहा कि हमें नहीं लगता कि इस बच्ची को, ये बीमार है, बुखार था मुझे बहुत, उन्होंने कहा टाइफाइड है, तो इस बच्ची को कुछ है। क्योंकि डॉक्टर नर्स एक तरफ आए, कभी बीपी अप आए, वो फिर डॉक्टर आए, वो मेडिसिन अप की देने लगे, वो कहते हैं जी बीपी बहुत लो हो गया। तो कहते हैं कि हम, मुझे नहीं लगता इसको कुछ है, आप इसको घर ले जाएं। तो अम्मी मेरी कहती हैं कि ये इतनी सख्त बीमार है, इसको हम कैसे घर ले जाएं, इसका बुखार नहीं टूट रहा, इसको कैसे ले जाएं। वो कहते हैं नहीं, इसके साथ मसला कुछ और लगता है। खैर, उस टाइम पता नहीं, उस टाइम से इतने सालों की ये बात है, 13-14 साल, 13 साल पहले की। तो उस टाइम जो है ना ऐसा क्लिक किया ना, हम घर आ गए, डॉक्टर से परमिशन ली, उन्होंने कहा अपनी मर्ज़ी है ले जाएं, आप ऐसे करें। वहाँ पे एक हमारे फैमिली डॉक्टर भी थे, उन्होंने कहा कि उनका अपना एक क्लिनिक था प्राइवेट, आप वहाँ से मेडिसिन ले लिया करें, तो यहाँ पे भी तो वही दे रहे हैं, तो आप इससे घर ले जाओ इस बच्ची को। आप यकीन करें, रात होती थी ना मेरा दिल घबराता था, रात से मुझे खौफ आता था, मेरा दिल घबराता था, मेरा दिल करता था मैं ऐसी जगह चली जाऊँ जहाँ कोई भी ना हो। मैं बहुत डरती थी, जैसी सुबह होती थी मुझे थोड़ा सुकून आता था, जैसी रात होती थी मेरा डर बढ़ता जाता था। मुझे अपनी भी होश नहीं थी, मेरे ऊपर पानी डालते थे, 105 बुखार, 104-5 बुखार, मुझे अपनी भी होश नहीं थी कि मैं कहाँ पे हूँ। मेरी अम्मी जब घर आए हम लोग, मेरी अम्मी ने सूरत बकरा पढ़ना स्टार्ट कर दी। अब कोई ऑप्शन नहीं था, जब उनके माइंड में एकदम आया, किसी ने डाला कि इसको कुछ और मसला लगता है, तब मेरी अम्मी ने डेली पढ़ना स्टार्ट की थी। पहले कभी कभी पढ़ते थे, मेरी अम्मी ने डेली सूरत बकरा पढ़नी स्टार्ट कर दी। उसका पानी मुझे पिलाया, उसकी मुझ पर छींटे लगाई। आप यकीन करें, मैं यहाँ से 3 या 4 दिन ही हुए होंगे, इतना ही मुझे याद है, मेरी तबीयत में जो है ना मुझे आराम आना शुरू हो गया, मेरा बुखार कम हो गया, मुझे थोड़ा सा सुकून आने लग गया, मेरा जो दिल घबरा रहा था, खौफ आ रहा था, कम होने लग गया। डेली पढ़ती गई, साथ साथ मेडिसिन भी ली थी बुखार की, लेकिन कम वो भी होगी ना डोज वगैरह, क्योंकि वो भी साथ थी। लेकिन मैं आपको बता रही हूँ आराम कहाँ से आया, इससे। फिर तो वो बिल्कुल वीक में तो मेडिसिन भी छोड़ दी। फिर जो मेरी अपनी थी एडविल, जो हम मैं वैसी बुखार में खाती हूँ, वो ले ली थी। आहिस्ता आहिस्ता नहीं छोड़ा सूरत बकरा, नहीं छोड़ा उसका पानी। मैं यहाँ से 1 हफ्ता 1.5 हफ्ता ही हुआ होगा, क्योंकि इतने बुखार से, इतने बीमार से मैं ऐसी हो गई थी कि मैं वॉक तक नहीं कर सकती थी, बहुत ही ज़्यादा। आहिस्ता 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 मैं ठीक होना शुरू हो गई, तब से पढ़ा। ये कम मुआवजा था, नहीं तो मुझे नहीं याद कि
کوئی امید نظر نہیں تھی آ رہی، جو میری کنڈیشن ہو گئی تھی، اتنے پریشان ہو گئے تھے. اور ہے یہ ہے اور بہت سے ہیں جن لوگوں نے، یاد رکھیے گا آپ کو اپنے ہی تکلیف دیتے ہیں، غیر نہیں دیتے. غیروں کو آپ کے بارے میں نہیں پتہ ہوتا. آپ کو گرانا چاہتے ہیں، آپ کو کوئی ذلیل کرنا چاہتا ہے، وہ اپنے ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اپنوں کے روپ میں ہوتے ہیں، دوست بنتے ہیں، وہی دشمن ہوتے ہیں. سم ٹائم لوگ کہتے ہیں جی یہ ہمارے اپنے تھے، یہ اتنے غیر اتنے دشمن کیسے ہو گئے ہیں؟ وہ ہوتے ہی دشمن ہیں. وہ ٹائم بینگ کے لیے آپ کے دوست بنے ہوتے ہیں، آپ کو نقصان پہنچانے کے لیے. بہت سے لوگوں نے گرانے کی کوشش کی، بہت کچھ کرنے کی کوشش کی. اللہ نے مجھے اتنی ہی عزت دی. مجھ سے سب کچھ چھیننے کی کوشش کی، اللہ نے مجھے اتنا ہی دیا، الحمدللہ. بہت کچھ. تو پھر کبھی لائف میں آہستہ آہستہ انسان اپنا ایکسپیرینس شیئر کرتا رہتا ہے. لیکن بہت کچھ ہوا، لیکن اللہ نے مجھے عزت دی. تکلیف آتی ہے، ختم ہو جاتی ہے. پریشانی آتی ہے، ختم ہو جاتی ہے. ٹائم بینگ آزمائش ہوتی ہے نا، کیونکہ میں نے اپنے آپ کو اپنے اللہ کے حوالے کر دیا. بہت سی جگہوں سے، بہت ہی بڑی بڑی جگہوں سے میں بچی. بہت ہی زیادہ کہتے ہیں نا کسی کے لیے گڑھا کھود دینا، اس میں اس کو دھکا دے دینا اور اس میں سے نکلنا. اس میں سے اللہ نے مجھے نکالا اس چیز کی وجہ سے. جس چیز کے بارے میں نے سوچا نا، صرف سوچا ہی، اب میری زبان تک نہیں آئی، مجھے وہ چیز مل گئی. جو نہیں ملا نا، سب کچھ نہیں ہوتا. میں سمجھتی ہوں میرے لیے بہتر نہیں ہوگا جو میرے اللہ نے مجھے عطا نہیں کیا. ٹھیک ہے، اس کے بدلے میں اللہ نے مجھے بہت بہتر عطا کیا. کچھ چیزیں میں نے آپ کو ویسے بھی کہا ہے کہ جو نہ ہونا وہ سمجھے ہمارے حق میں بہتر نہیں، اور جو ہمارے حق میں بہتر ہوگا اللہ تعالیٰ وہی عطا کرے گا اور وہی راستے بنائے گا. اس لیے مایوس مت ہو، اس کو پڑھیں پھر دیکھیں. رزق کی بارش کیسے ہوگی؟ ایسے ہی ہوگی. کبھی آپ کسی کے محتاج نہیں ہوں گے سوائے اللہ کی ذات کے. اللہ سے مانگے، اتنی پینی بھی چاہیے تو. کبھی مشکل آئے، پریشانی آئے، اللہ ایسی مدد کرے گا، ایسی جگہ سے آپ کو عطا کرے گا، ایسا بندہ آپ کی مطلب اس روپ میں بھیجے گا اللہ تعالیٰ آپ کی ہیلپ کرنے کے لیے. آپ نے اس سے گمان بھی کبھی نہیں کیا ہوگا کہ یہ میری ہیلپ کر سکے گا. آپ یقین کریں، ایسی ایسی مشکلیں آسان ہوئی، ایسی ایسی پریشانیاں ہوں جو دور ہوئیں. ایسا سکون ملتا ہے، ایسا گھر میں سکون ملتا ہے، ایسی ٹینشنیں دور ہوتی ہیں. آپ کی انگزائٹی، ڈپریشن، ہر چیز کا علاج جو ہے نا اس میں ہے. آپ کا کاروبار نہیں، آپ کے بچے کا ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اس کو پڑھنا سٹارٹ کر دیں. میں نے پہلے بھی کہا تھا دشمن جو ہے نا آپ کے سامنے آ جائیں گے. سامنے مطلب آپ کو پتہ لگ جائے گا کیا چیز میرے لیے ٹھیک ہے، کیا نہیں، کون میرے لیے ٹھیک ہے، کون نہیں. آپ رکھیں، مائنڈ میں رکھیں، دل میں، لیکن ادھر سے خاموش رہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ آپ نے اپنے آپ کو اپنے اللہ کے حوالے کر دیا. پھر دیکھیے گا آپ کی منزلیں کیسے آسان ہوتی ہے. دنیا ہے نا آزمائش سے گزرنا ہے، ہر ایک کو آنی ہے. گھبرانے کی بات نہیں ہے، گھبرانا بس نہیں ہے، ہمت نہیں ہارنی. اپنے اللہ کا جو ہے نا اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لینا ہے. پھر دیکھیے گا کہ ہر منزل کو کیسے آپ پار کریں گے. دکھ تکلیف اللہ اپنے پیارے بندوں کو ہی دیتا ہے کہ یہ بندہ میری طرف ہی رہے، مجھ سے ہی مانگے. اور جن لوگ غم سے آزاد ہوتے ہیں نا، جو بڑے مزے سے بیٹھے ہوتے ہیں کسی کو تکلیف دے کے، نقصان پہنچا کے، جب تک کن فیکون نہیں ہوگا وہ کچھ نہیں کر سکتے. تو اس لیے میں آپ کو بار بار کہتی ہوں کہ اس کو مت چھوڑیں. کچھ بھی نہیں، میں تہجد کے بعد ہاف پڑھتی ہوں، ہاف جو ہے میں بھی کسی بھی ٹائم میں آدھے 15-20 منٹ میں پڑھ لیتی ہوں. اس ٹائم میں نے مقرر کر لیا ہے. اللہ نے مجھے جتنا اللہ نے اپنے قریب کیا نا، یہ چیزیں جب آپ کو تکلیف، دکھ، درد کوئی بھی آئے نا، آپ اللہ کے اور قریب ہو جاتے ہیں. کچھ لوگ اللہ سے دور ہو جاتے ہیں. آزمائش میں جو ہے نا ادھر سے پتہ چلتا ہے. انسان نے پوچھا کہ کیسے پتہ چلتا ہے کہ یہ آزمائش ہے اور یہ یا ہم پہ جو ہے نا ہمارے گناہوں کے ساتھ. جب آپ اللہ کے قریب ہوتے ہو وہ آپ کی آزمائش ہے. جب آپ اللہ سے دور ہو جاتے ہو نا تو وہ آپ کو سزا ہے. کہ غم میں آپ اللہ کو بھول جاتے ہو کہ نہیں ہم نے بہت کچھ کر لیا، ہم نے یہ کر لیا، ہم نہیں کچھ کر رہے. وہ نہیں، آزمائش نہیں ہے. آزمائش میں آپ اللہ کے اور قریب ہوتے ہو. یہ بہت گہری چیزیں ہوتی ہیں جو بہت کم لوگ سمجھتے ہیں. اور جب سمجھ میں آ جاتی ہے نا پھر انسان کو پتہ چلتا ہے کہ ہم کتنی بھول میں رہے، ہم نے کتنا لیٹ کر دیا، وقت ہمارے ہاتھ سے نکل گیا، سب کچھ سامنے تھا، ہم سمجھ نہیں سکے. تو اس لیے اس کو پڑھیں. مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، میری بھی دعاؤں میں آپ سب ہیں. اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے.
ہر شیطانی عمل سے، ہر جو ہے برے لوگوں سے بچا کے رکھے، اور ہم سب کے بچوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ تو بس زیادہ لمبی ویڈیو نہ آ جائے، آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد، اچھا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔